पाकिस्तान हर खतरे से निमटने के लिए मुकम्मल तैयार। ईरान अमेरिका मफाहमती अमल पाकिस्तान के लिए सिफारती एजाज करार। ईरानी सदर का दौरा पाकिस्तान के मुअस्सर किरदार का एतराफ है। वजीर आजम का पाकिस्तान नेवल अकेडमी में PNS रहबर की तकरीब से खिताब। शहबाज शरीफ का कहना था कि मुसल्लह अफवाज दुश्मन के हर मज़मूम मज़ाइम नाकाम बना रही हैं। पूरी कौम अपनी अफवाज के साथ सीसा फैलाई दीवार की तरह खड़ी है। ईरान अमेरिका मफाहमत में पाकिस्तानी किरदार को आलमी सतह पर सराहा गया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अमन के लिए काबिशें काबिल तहसीन है। बदलते इलाकाई हालात में बहरी दिफा की अहमियत पहले से कहीं बढ़ चुकी। वजीर आजम एक रोजा दौरे पर कराची पहुंचे, जहां उनका PNS कासिम गवर्नर और वजीर आला सिंध ने वजीर आजम का इस्तकबाल किया। शहबाज शरीफ ने परेड का मुआयना भी किया। पाक ईरान ताल्लुकात के हवाले से अहम पेशरफ्त सामने आ गई। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची के दरमियान टेलीफोनिक राबता। ईरानी सदर के दौरे में तय पाने वाले मुआहदों मफाहमती यादाश्तों पर अमल दरामद का आज़म। इसहाक डार ने लिनोर और जावीना जहाज के ईरानी अमले की रिहाई के लिए पाकिस्तान की कोशिशों से आगाह किया। ईरानी पासदारान इनकलाब का अमरीकी हमलों के जवाब में खित्ते में अमरीकी फौजी ठिकानों को निशाना बनाने का दावा। अहदाफ के मकाम, हमले की नौयत या मुमकिन नुकसानात के बारे में कोई तफसीलात जारी नहीं की। अमरीकी हमले पर पासदारान इनकलाब ने कहा था कि अमरीकी हमले का जवाब जरूर दिया जाएगा और इस शर्यत को बगैर रद्द-ए-अमल के नहीं छोड़ा जाएगा। IRGC ने अपने बयान में दावा किया कि उसकी बहरी और फजाई अफवाज ने सिरिक जजीरे पर किए गए अमरीकी हमले को नाकाम बनाया। ईरानी फौज ने मजीद खबरदार किया कि अगर अमरीका ने कोई नई अहमकाना हरकत की तो इसे सख्त जवाब दिया जाएगा। ईरान की जानिब से जहाज पर हमला अच्छा नहीं लगा, इसका भरपूर जवाब दिया जाएगा। अमेरिकी सदर का शिकवा और वार्निंग। ट्रंप से व्हाइट हाउस में मीडिया से बात करते हुए ईरानी कार्रवाई का जवाब देने का इशारा दे दिया और कहा कि उन्हें अच्छा नहीं लगा कि ईरान ने कल 4 बार जहाज पर हमला किया, जिसमें से 3 को नाकाम बना दिया गया था। क्या इस पर रद्द-ए-अमल दिया जाएगा, ये आप जान लेंगे। ईरान की इस कार्रवाई पर अमरीका के रद्द-ए-अमल के बारे में जल्द मालूम हो जाएगा। ताहम उन्होंने फौरी तौर पर किसी मुमकिन कार्रवाई की तफसीलात बयान नहीं की। तशद्दुद का जवाब तशद्दुद से ही दिया जाएगा। ईरान को MOU पर अमल दरामद के तरीका कार पर इख्तलाफ है तो फोन उठाकर भी बात की जा सकती है। अमरीकी नायब सदर JD वेंस कहते हैं कार्गो जहाज पर ड्रोन हमले के जवाब में अमरीका ने ईरान पर फजाई हमला किया। इसराइल और लेबनान मुआहदे में अभी बहुत काम करना बाकी है। फ्रेमवर्क में लेबनान की खुद मुख्तारी बहाल करने, हिजबुल्लाह को गैर मुसल्लह करने और अस्करी ढांचा खत्म करने का मंसूबा शामिल है। आजाद कश्मीर में कल अदम अवामी एक्शन कमेटी के मालियाती नेटवर्क बेनकाब मुतादिद गिरफ्तारियों की इत्तलात। गिरफ्तार अफराद मुबैना तौर पर फंड्स इकट्ठा करने और उन्हें मुख्तलिफ सरगर्मियों के लिए मुंतकिल करने में मुलव्वस हैं। कुछ रकूम बैरून मुल्क से भी मौसूल होने का इंकशाफ गिरफ्तार अफराद में शामिल। सहूलतकारों ने इल्जाम आयद किया है कि उन्हें मुख्तलिफ अफराद से फंड्स इकट्ठा करके मखसूस मकामात पर पहुंचाने की हिदायत दी। कल अदम अवामी एक्शन कमेटी का मुल्क दुश्मन एजेंडा एक बार फिर वाजे। इस्लामाबाद पुलिस के एहलकार पर तशद्दुद, छुट्टी से वापस आने वाले कांस्टेबल हुमायूं खुर्शीद पर शरपसंदों का कातिलाना हमला। शदीद जख्मी हालत में CMH रावलाकोट में जेर इलाज। 50 से ज्यादा शरपसंदों ने रोका, शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया। वर्दी पहनाकर रियासती इदारों और अफसरान के खिलाफ तकरीर कराने की कोशिश की। SMG इस्तान की बयान देने पर मजबूर किया। 8 घंटे तक यरगमाल बनाए रखा। कानून नाफिज करने वाले इदारों की नफरी और पोजीशन से मुतालिक मालूमात लेने की भी कोशिश की गई। जख्मी कांस्टेबल का बयान। मुल्क को शरपसंदों से पाक करने का आज़म। सिक्योरिटी फोर्सेस की कामयाब कार्रवाई। बलूचिस्तान के खारान और मस्तूम में 2 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन। 8 दहशतगर्द मारे गए। मस्तूम में शदीद फायरिंग के तबादले के बाद एक खुदकुश बमबार समेत 5 दहशतगर्द हलाक। असलहा, गोला बारूद, देसी साख्ता बम और मोटरसाइकिलें बरामद। सदर आसिफ जरदारी, वजीर आजम शहबाज शरीफ और वफाकी वजीर दाखिला
محسن نقوی کا دہشت گردوں کے خلاف کامیاب، سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین پیش، کہا کہ دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک کارروائیاں جاری رہیں گی۔ بھارت کی جانب سے آپریشن سندور میں 6 فوجیوں کی ہلاکت کا سرکاری سطح پر اعتراف، نام نیشنل وار میموریل کے رول آف آنر میں شامل، نام منظر عام پر آنے کے بعد بھارتی حکومت کو تنقید کا سامنا، کن وجوہات کی بنیاد پر یہ نام اب تک خفیہ رکھے گئے، بھارتی عوام کا مودی سرکار سے سوال۔ بھارت میں تعلیمی نظام اور امتحانی شفافیت کے حوالے سے بحث شدت اختیار کر گئی، سرکاری امتحانات کے دوران پرچہ لیک ہونے کے واقعات کو روکنے میں حکومت ناکام، تعلیمی نظام میں مسلسل خرابیوں کے باعث نوجوان مایوس، احتجاجی رویے کی طرف مائل ہونے لگے، CNN کی رپورٹ میں انکشاف، بھارت میں امتحانی اصلاحات کی ناکامی اور انتظامی کمزوریوں پر حکومت کو شدید تنقید کا سامنا۔ بھارت کی مختلف ریاستوں میں احتجاج، منی پور اور ناگالینڈ کے بعد اتراکھنڈ اور ہماچل پردیش میں بھی حالات کشیدہ، اتراکھنڈ سرحد پر نہنگ سکھوں کا رکاوٹیں توڑ کر ہیم کنڈ صاحب کی طرف مارچ، کرن پریاگ واقعے میں گرفتار سکھوں کی رہائی تک احتجاج جاری رکھنے کا اعلان، اتراکھنڈ اور ہماچل کے سرحدی علاقوں میں پولیس اور مظاہرین کے درمیان جھڑپیں جاری۔ برسلز میں افغان طالبان وفد کی یورپی یونین حکام سے ملاقات پر یورپی اراکین پارلیمنٹ اور انسانی حقوق تنظیموں کا احتجاج، طالبان تکنیکی بات چیت نہیں، اپنی سیاسی حیثیت تسلیم کروانا چاہتے ہیں، ایسے اقدامات عالمی سطح پر ایک غیر قانونی رجیم کو جواب فراہم کر سکتے ہیں، یورپی اراکین پارلیمنٹ کا موقف، انٹرنیشنل فیڈریشن فار ہیومن رائٹس کا بیلجیم کے وفاقی پراسیکیوٹر سے رجوع، طالبان وفد کی گرفتاری کا مطالبہ۔ وینزویلا میں قیامت خیز زلزلے سے خوفناک تباہی، ہلاکتوں کی تعداد 920 ہو گئی، 4000 سے زائد افراد زخمی، 30,000 سے زائد لاپتہ، منہدم عمارتوں کے ملبے تلے دبے لوگوں کو نکالنے کا سلسلہ جاری، ملک بھر میں ایمرجنسی نافذ، تعلیمی ادارے اور ٹرین سروس معطل، دنیا بھر سے رہنماؤں کا وینزویلا کے عوام سے اظہار تعزیت، امریکہ متاثرین کو $150 ملین فراہم کرے گا، ایران نے بھی مصیبت کی اس گھڑی میں متاثرین کو تعاون کی پیشکش کر دی۔ کراچی میں ہبس اور گرمی سے شہری بحال، پارہ 36 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ، محکمہ موسمیات نے مانسون بارشوں کی خوشخبری سنا دی، شہر میں جولائی سے بارشوں کا نیا سلسلہ متوقع ہے۔ فیفا ورلڈ کپ میں سنسنی خیز مقابلے جاری، فرانس اور سینیگال کی شاندار فتوحات، ناروے اور عراق کو شکست، فرانس نے ناروے کو 4-1 سے ہرا دیا، ڈیمبیلے کی ہیٹ ٹرک نے میچ کا رخ بدل دیا، سینیگال کا تاریخی کارنامہ، عراق کو 5-0 سے آؤٹ کلاس کر دیا، گروپ آئی میں بڑی تبدیلیاں، فرانس اور سینیگال کی پوزیشن مستحکم۔ اور بڑا اپسیٹ، آئرلینڈ نے بھارت کو پہلے T20 میں 34 رن سے ہرا دیا، آئرلینڈ کی شاندار فتح سے سیریز کا آغاز، بھارتی بیٹنگ لائن ناکام، آئرلینڈ کے باؤلرز کا شاندار سپیل، 182 کے جواب میں بھارت 148 پر آل آؤٹ۔ ابھی سبسکرائب کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔